जाफर इकबाल साहब, आप सियासत करते हैं, बड़े सियासी कारकुन हैं, बड़ा फ़ाल आपका नेटवर्क भी है, क्या आप समझते हैं कि बड़े जलसे जुलूसों से देख कर इलेक्शन जीता जाता है? देखें, इलेक्शन जीतने के सवाल नहीं, आपने मियां नवाज शरीफ के बयानिए की पहले बात की। यकीनन जलसे जुलूस इंतखाबात के ऊपर असरअंदाज होते हैं। नहीं, आपने अभी जलसे जुलूसों की बात की है ना। मेरा ये यकीन है कि अगर मरियम बीबी, बिलावल इस तरह से वहां हिस्सा ना लेते तो पीटीआई ने जो 6-9 सीटें हासिल उससे जायद होती शायद। और इनके जाने से, लोगों से राब्ता करने के, इंतखाबी मुहिम चलाने से, वो जो हुकूमती पार्टी है जिसके सारे वुज़रा तमाम वसाइल के साथ गए और जिन्हें व्हाट्सएप ग्रुप वालों की भी सहूलत हासिल थी, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करने वालों की सहूलत भी हासिल थी। जाफर साहब, आपके साबिक वज़ीर आला जो है, जो कि गिलगित बल्तिस्तान के हैं, उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है एहसन इकबाल साहब के साथ बैठ के। उन्होंने वफाकी हुकूमत के साथ साथ सिंध हुकूमत पर करोड़ों रुपए वहां लगाने और आसफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो को मियां नवाज शरीफ के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने तक का हवाला दिया है कि आप ये कर रहे थे, तो क्या उनके भी इल्जाम दुरुस्त है? देखिए, अगर तो वहां पे सिंध हुकूमत ने कोई पैसा लगाया और खर्च किया है और उसके ऊपर गुफ्तगू की है उन्होंने, तो कोई उसमें अचंभे और मजाके वाली बात नहीं। पीडीएम का इलामिया और उसके तहत चलने वाली मुहिम में हम इकट्ठे हैं। इंतखाबी मंशूर सारी पार्टियों का अपना है और अपने अपने मंशूर के तहत इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, और जहां कोई कमी और कोताही होगी उसकी निशानदेही करने में कोई हर्ज नहीं है। कमी और कोताही होगी, चाहे वो इत्तेहादी हो, उसकी निशानदही करने में कोई हर्ज नहीं है। चाहिए साहब, मैं वापस आता हूं आपकी जानिब। आपके जो सवालात थे निशात खान डाहा साहब से, उसके जवाबात ले लेते हैं। निशात साहब, पहला सवाल चौधरी जाफर साहब का कि अगर आप बयानिए से इतने ही नाराज हैं तो आप अभी तक एमपीए शिप को छोड़े क्यों नहीं है, दोबारा से आपने इलेक्शन क्यों नहीं लड़ा? दूसरी बात जिसकी उन्होंने निशानदही की बयानिए के हवाले से कि अगर बयानिया कमजोर था तो इतनी बड़ी तादाद में अवाम जलसे जुलूसों में क्यों शिरकत कर रही थी, आप क्या राय रखते हैं? सर, बात यह है कि जलसे तो आपने मौलाना साहब के भी देखे होंगे, जलसे आपने जमात इस्लामी के बाकी जमातों के भी देखे होंगे। जलसे तो सबके आप देख रहे हैं, पता नहीं अब कल जलसा कराची में हुआ है, वो पाकिस्तान सरजमीन का, आप वो देखो कोई दौरदारी नहीं थी बंदे, और सबसे ज्यादा बंदे थे, लेकिन उनके पास सीट एक भी नहीं है। ये लोग आ जाते हैं जलसों में, लोग लाए जाते हैं जलसों में, जितनी भी जमातें, मैं किसी एक जमात का जिक्र नहीं करता, वही लोग होते हैं जो हर जलसे में आते हैं, हर लोगों की बात सुनते हैं, उसके बाद उन्होंने फैसला करना था कि हम वोट कैसे दें या किसे देना चाहिए, कौन उनको जो सही लगता है। दूसरी बात यह है कि जो जाफिर साहब कर रहे हैं, चौधरी जाफिर साहब मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम है कि वो जो बयानी की मैंने बात की थी मीडिया पे, वो जाफिर साहब ने भी की है। इसका मतलब है कि वो जो मीडिया पे पहले जल रही थी कि मुस्लिम पीटीआई इतने वोट नहीं लेगी, ये होगा, तो पीटीआई ने उतने वोट नहीं लिए, जिसका मतलब है जो पहले बयान चल रहा था वो सही था। दूसरी बात आ गई, देखिए, जब भी आप किसी अदारे को, अपने ही अदारों को, अपने मुल्क में, देखिए हम वफादारियां तो दिखाते हैं, जो किस जमात से भी हम वफादारियां दिखाते हैं। मेरे ख्याल में पहला बेवकूफ हो जो अपनी जमात के। शाह साहब, आपसे ये पूछा है कि आपको मियां नवाज से इख्तिलाफ है, आप अपनी नशिस्त से इस्तीफा क्यों नहीं दे देते? मैंने शहबाज शरीफ को कहा था पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मैंने कहा मियां शहबाज शरीफ तुम बाहर निकलो, मैं पक्का मुस्लिम। स्पीकर को देना होता है। शाह साहब, आप जिस तरह टॉक शो में आके, यार मेरी बात तो हम यार नहीं है, बात सुने, आप लॉजिक से बात करें। अगर आप मियां नवाज शरीफ से मुत्फिक नहीं है, मैं लॉजिक से बात कर आए हैं, आप उसके टिकट पे जीत के आए हैं, आप स्पीकर सूबाई असेंबली को इस्तीफा पेश करें, जाएं जाके आप मियां नवाज शरीफ के बयानिए के खिलाफ इलेक्शन लड़ के आए, बैठे असेंबली में। इतना अगर आप मियां शहबाज की और तकलीफ है जाफिर साहब, फिर तुसी नहीं सुनते। चौधरी साहब मौके से ले लें, चौधरी साहब वापस आता हूं आपकी जानिब। डाहा साहब बोलिए। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि मैंने कुछ अर्सा पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैंने कहा था कि नवाज शरीफ को, मैं मुस्लिम लीग था, मैं मुस्लिम लीग हूं, मैं मुस्लिम लीग था, मैं मुस्लिम लीग हूं। मैंने शहबाज शरीफ को कहा था बाहर निकलो यार, बाहर निकलो, आप नारा मारो पाकिस्तान मुस्लिम लीग, मैं पहला बंदा होगा के पीछे खड़ा हूंगा। अब वो इनका हाल ये है
کہ اگر سچ بولوں تو پھر یہ ناراض ہو جاتے کہ شہباز شریف، میں قسم کھا کے کہتا ہوں، وہ خود ضمانت یار وہ خود ضمانت کینسل کرا کے لاک اپ میں پڑا ہے. جب بندہ جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ میری درخواست ضمانت واپس دے دو. وہ سکون سے پڑا، اس کا بیٹا بھی، وہ باہر آنا ہی نہیں چاہتے. اس کو کسی نے اٹھا کے بند کیا، وہ خود گیا، اس نے جا کے کہا ہے کہ جی یہ لو میں جو ہے، اگر نیب کی قید اور جیل جو ہے سہولت ہے اور آسانی ہے تو میں دعا کرتا ہوں کہ یہ سہولت آپ جیسے لوگوں کو بھی اللہ فراہم کرے. جب میں یہ کام کرا گا تو میں بھی یہ سہولت لواں گا نا. لیکن آپ کے لیے تو قید ہے ہی نہیں. قید تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تو جو زمین پہ سوتے ہیں، آپ کو تو وہاں بھی پروٹوکول ملتا ہے. آپ کو آپ کی سہولت کے لیے آپ کو بند گاڑی میں لایا جاتا ہے کیونکہ آپ رسک ہے، تو اس پہ بھی آپ کو اعتراض ہے. جناب والا دیکھیں آپ کو ایک سوچ کے ضمیر کے، آپ کو تو جیسے پیغام ملا ہے آپ روز آتے ہیں، نئی سے نئی بات کرتے ہیں، اور جب آپ سے یہ پوچھیں کہ آپ کو نون سے اختلاف ہے، آپ نئی آپ مسلم لیگ بنانا چاہتے ہیں، آپ کاف لیگ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں، شیخ رشید کو جوائن، تو جا کے کیجئے، استعفیٰ دیجئے نواز شریف کی پارٹی سے. میں کر لوں گا جناب. میں سنیں، میں اللہ کے فضل سے میں کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیتا. میں خود جو میرا ضمیر زندہ ہے، میں ضمیر کے مطابق بولتا ہوں. اگر میں بے ضمیر ہوتا تو تمہاری لسٹ میں بیٹھا ہوتا. ڈھا صاحب واپس آتا. جی چودھری صاحب، آپ ایک پارٹی کے لیڈر سے اختلاف کر رہے ہیں تو آپ چھوڑ، یہ پارٹی سادہ سی بات ہے. آپ مراد بھی لینا چاہتے ہیں MP کی، آپ میڈیا پرسن بھی بننا چاہتے ہیں میاں نواز شریف کے بیانیے سے اختلاف کر کے، اور آپ انجوائے بھی کرنا چاہتے ہیں اسمبلی، اور آپ اختلاف بھی کرتے ہیں. بھئی آپ کو ایسا جعفر صاحب یہی ایک سوال، یہ جو سوال آپ جعفر صاحب یہی ایک سوال جو آپ کر رہے ہیں، یہی سوال ہم PDM سے بھی کرنا چاہتے ہیں. ایک جاننا چاہتے ہیں کہ پوری PDM، پوری مسلم لیگ، پیپلز پارٹی سب کہتے ہیں کہ یہ اسمبلی جعلی ہے، یہ اسمبلی جعلی ہے، یہ الیکشن جعلی تھے، یہ سارا کچھ جعلی تھا. تو پھر ان کو بھی چاہیے کہ فوری طور پر اس جعلی سسٹم کو ختم کرنے کے لیے یہ بھی استعفے دیں. یہ سارے جو انجوائے کر رہے ہیں ان تمام سہولیات کو جس کو یہ جعلی کہتے ہیں. بہت اچھی بات ہے، اللہ بھلا کرے آپ کا. انتخابات کے اندر دھاندلی کا کہنا، اس کے اوپر آواز اٹھانا اور ان ایوانوں کے اندر اس کے لیے اصلاحات کرنا، یہ ہماری ڈیوٹی اور ذمہ داری ہے. جو قوانین ہے، جو آئین پاکستان ہے، اس کو نہ کسی جعلی کہا، نہ 2 نمبر کہا، نہ غلط کہا. جس کے تحت ہم ممبر ہیں، ہم نے جس منشور پہ الیکشن لڑا ہم اس کے اوپر بھی قائم ہیں. ہاں اس کے پروسیجرز میں ہمیں ہے شکایات. اب ان کی شکایات کی بنیاد پہ آپ اس ایوان کا حصہ نہ بنے، یہ تو نہیں ہو سکتا. اگر آپ کو پارٹی منشور سے اختلاف ہے، یہ میں آپ کے، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں میاں نواز شریف صاحب کی تقریر سنا دیتا ہوں، مریم صاحب کی تقریر سنا دیتا ہوں، جس میں انہوں نے، ہم نے نہیں کہا، جو سب انہوں نے کہا کہ یہ جعلی اسمبلی ہے اور اس اسمبلی کا حصہ نہیں ہونا چاہیے، جعلی اسمبلی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ کی قیادت کہہ رہی ہے. جب جعلی ہے، آپ کی قیادت کہہ رہی ہے، پھر الیکشن کس طرح ٹھیک ہوئے؟ میں آپ کے اسی سوال کا میرے بھائی جواب دے رہا ہوں کہ انتخابات کا جو پروسیجر ہے اس کے اندر جو دھاندلی کی گئی، اگر الیکٹیبلز کو توڑ کے پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے PTI کا حصہ بنایا گیا، اگر کوئی اور صاحب اس کا حصہ بنے تو اس کے اوپر اعتراض اٹھانا ہے. ہم نے کیوں نہیں اٹھانا؟ ہم نے یہ تو نہیں کرنا کہ اس اسمبلی سے باہر ہو جائیں. اسمبلی کا حصہ ہوں گے، ان قوانین کا حصہ ہوں گے، اس کے تحت پرفارم کریں گے، اپنے منشور کے اوپر عمل کریں گے. اور جہاں آپ اس اسمبلی کو مانتے ہیں نا، آپ اس اسمبلی کو مان رہے ہیں نا؟ جی کس نے کہا ہے؟ سارے آپ اس اسمبلی کو مان رہے ہیں نا جی کہ یہ پارلیمنٹ ٹھیک ہے؟ کو مانتے ہیں، آئین کو مانتے ہیں. ہم تو آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ جو IG کو اغوا کرنے والے باتی ہیں ان کا بھی کوئی حل کرنا ہے.